बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान जो है वो लगातार पाकिस्तान के शहरियों को कोई ना कोई ऐसी नई परेशानी में मुब्तला करती रहती है, जिसकी वजह से वो आए दिन जो है वहाँ पे ज़हनी दबाव में जो है वहाँ पे वो उनका ज़हनी दबाव जो है वो लगातार बढ़ता रहता है। अब हालिया दिनों में जो है वहाँ पर एक और आईएसको की तरफ से, जो वहाँ पर इस्लामाबाद की इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है, उसकी तरफ से एक पैगाम जो है वो सोलर सार्फिन को मौसूल हुआ है, जिसमें उनको कहा गया है कि जी उनके ग्रीन मीटर जो है वो तब्दील करके एएमआर मीटर नए जो है वो लगवाए जाएँ, और इस मकसद के लिए उनसे 52,000 रुपये फ़ीस तलब की जा रही है। नाज़रीन, ये सब क्या कुछ है, इसमें क्या नुकसान होने जा रहा है, किस तरह से हुकूमत जो है वहाँ पर आम सार्फिन के ऊपर जो है वो दबाव डाल रही है, उनको परेशान कर रही है, इस पर आज के वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए, ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, हुकूमत की तरफ से जो अभी आईएसको के जो नए बिल आए हैं, उसमें साथ एक मैसेज जो है वो वहाँ पर तमाम सार्फिन को मौसूल हुआ है, जिसमें कहा गया है कि जनाब अपने पुराने ग्रीन मीटर्स को फौरी तौर पर एएमआर जो मीटर्स है, ऑटोमेटिक मीटर रीडिंग सिस्टम वाले जो है वो नए मीटर से बदलें। ये वो एक मसला है कि जनाब अभी जिन लोगों ने वहाँ पर सोलर लगाए हुए हैं, उनके ग्रीन मीटर बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं। वहाँ पर उसमें तमाम रिकॉर्ड जो है वहाँ पे बदस्तूर वहाँ पे आ रहा है, लेकिन हुकूमत की तरफ से ये दबाव डाला जा रहा है कि जनाब आप एएमआर मीटर लगवाएं। ये एएमआर मीटर लगवाने के लिए उसके साथ साथ फ़ीस भी मांगी जा रही है। साथ जो अभी जो, क्योंकि जो ग्रीन मीटर है उसमें वहाँ पर रिश्वतें वगैरह डालकर और ये सब चीज़ें डालकर तकरीबन 1 लाख रुपए से ज़्यादा जो है वो अदायगी की जाती है। इसकी फ़ीस मेरा ख़्याल है वो 3-4 हज़ार रुपये थी, और कुछ हज़ार का कुछ और होते थे, चार्जेस वगैरह होते थे। 4-5 कंपनियों से, 4-5 जगहों से जाके वो सोलर का लाइसेंस वगैरह लेना पड़ता है। वो सारा कुछ करने के बाद ये एक आम सारे को 1 लाख या 1,20,000 रुपये तक अदायगी करना पड़ती है। और उसके बाद अब जो है वो कहा जा रहा है कि जनाब आप एएमआर मीटर लगवाएं। मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि जब आपके मीटर, सब लोगों के मीटर जो वो ग्रीन मीटर्स हैं वो बदस्तूर बहुत अच्छे अंदाज में काम कर रहे हैं, तो एएमआर मीटर लगवाने के ऊपर क्यों ज़िद की जा रही है। इस पे जो आईएसको का जो मौक़िफ़ है वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो ऑन ग्रिड जो सोलर सिस्टम है, वहाँ पर ये ज़्यादातर उनको भी वहाँ पर ये पैगाम आया है। उन्होंने कहा कि जी इससे ऑटोमेटिक इससे डिजिटल मीटर होता है और बिजली के इस्तेमाल और पैदावार का डाटा खुदकार तरीके से कंपनी के सिस्टम में मुंतकिल हो जाता है, और इसके लिए मीटर रीडर की ज़रूरत नहीं रहती। ये मीटर वायरलेस नेटवर्क या इंटरनेट के ज़रिए रियल टाइम में मालूमात भेजने की सलाहियत रखता है, और इनका जो है वहाँ पर ये पूरा जो नेटवर्क है वो स्मार्ट ग्रिड में तब्दील किया जा सकता है, जिससे मुस्तकबिल में सार्फिन को बेहतर और मुस्तहकम बिजली फराहमी मुमकिन होगी। या फॉर गॉड से क्या क्या, वहाँ पर जब वो ग्रीन मीटर भी यही सब सारे काम कर रहा है, तो आप एएमआर मीटर लगाकर और सार्फिन से हज़ारों रुपए लेने के लिए आपकी क्या तुक बनती है। यहाँ पर एक शख्स जिसने वहाँ पर कम से कम 10 केवी का जो एक मीटर लगाया है, वो वहाँ पर उस मकसद के लिए जो है वहाँ पर उस 10 लाख रुपए का उसने एक सिस्टम लगवाया, और उसके बाद जो है अब आप जो है वहाँ पर दोबारा उसके पास आ गए हैं और आप उसको कह रहे हैं कि जनाब आप मज़ीद पैसे खर्चें। क्या वो वहाँ पर उसने अपनी बिजली की बचत के लिए, बिजली के आपके भारी बिलों में जिसमें आपने 50 किस्म के जो है मुख्तलिफ टैक्सेस शामिल कर रखे हैं, उससे जान छुड़वाने के लिए जो है वो सार्फिन जो है वो वहाँ पे ये जा रहे हैं, इसके ऊपर ग्रीन मीटर लगवा रहे थे, सोलर लगवा रहे थे, जिसमें उसने अपनी जेब से जो है वो लाखों रुपए खर्च किए, और अब जो है वहाँ पर आप दोबारा एएमआर मीटर के लिए आ रहे हैं। कभी आप कहते हैं कि जी 27 रुपये का जो यूनिट है वो हम 11 रुपये का लेंगे, कभी आप कुछ और कहते हैं। ये वो तमाम टैक्टिस हैं जिससे आप रियासत जो है वहाँ पे, हुकूमत जो है वो वहाँ पर अपने सारिफ के साथ, अपने अवाम के साथ, अपने जो वहाँ पे पाकिस्तानी अवाम है उनके साथ अपना ताल्लुक़ ख़त्म करती जा रही है। ये वापडा के वो करप्ट अफसरान, वो घटिया लोग, वो चोर जो वहाँ पे इसमें बैठे हुए हैं, आईएसको समेत तमाम निजी बिजली कंपनियों में, हुकूमत में बैठे हुए, वजारत पानी और बिजली में बैठे हुए वो लोग, वो करप्ट लोग जो वहाँ पर इस सिस्टम को लगातार खा रहे हैं, करोड़ों अरबों रुपए यहाँ पर से खा के लूट कर खा चुके हैं। आईपीपीस को अरबों रुपए वहाँ पर उनको खिला चुके हैं, उनके साथ मिली भगत करके लगातार अपनी जेबें भर रहे हैं, अपने बच्चों को बाहर के मुल्कों में पढ़वा रहे हैं, यहाँ पर बेंगलोस बनवा रहे हैं, वह कीमती गाड़ियाँ चला रहे हैं। ये सब सिर्फ और सिर्फ उनको फ़ायदा पहुंचाने के लिए है। और भाई वहाँ पे जब आपको ग्रीन मीटर से आपको सारा डाटा मिल रहा है, हर एक चीज़ आपको मिल रही है, आप 52,000 रुपये किस चक्कर में वहाँ पर एक आम सारिफ के ऊपर डाल रहे हैं।
آپ کس وجہ سے کریں؟ اگر کرنے بھی ہیں تو آپ اپنے ذرائع سے کریں. آپ کیا گرین میٹر جو ہے وہاں پر وہ واپس کر کے جائیں گے، صارف کو دے کے جائیں گے کہ جائیں آپ اس کو جا کے مارکیٹ پہ بیچ لیں، یا آپ وہاں پہ اس کا کوئی استعمال ہے؟ جن لوگوں نے یہ لگوائے ہیں میٹر، کیا آپ ان کے اوپر یہ برڈن کیوں ڈالنا چاہتے ہیں؟ آپ ان کو یہاں پر مزید دباؤ میں کیوں لانا چاہتے ہیں؟ یہ وہاں پر وہ تعلق ہے جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ حکومت وقت سے جو ہے وہ نفرت کا اظہار کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ آپ کے ساتھ جو ریاست کے ساتھ وہ چلنے سے انکار کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ جو ہے وہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ چلنا ہی نہیں چاہتے. اب اس کا کیا ہوگا، اس کا رزلٹ کیا ہوگا جب یہ کچھ عرصے کے یہ ہوگا؟ ٹھیک ہے، جس شخص نے لگوایا ہے وہاں پر 10 لاکھ روپے کا سولر لگوایا ہے، وہ وہاں پر مزید 5 سے 6 لاکھ روپے کی وہاں پر وہ ہائیبرڈ بیٹریز آتی ہیں. ہائیبرڈ بیٹریز کی جو لائف ہے وہ تقریباً 5 سے 10 سال تک ہوتی ہے. وہ وہاں پر وہ لا کے لے کے آئے گا، آپ کا بجلی کا کنیکشن آپ کے منہ پر مارے گا، اور اس کے بعد وہ وہاں پر ہائیبرڈ سے جو اس آن گریڈ جو سسٹم ہے وہ ہائیبرڈ پہ چلا جائے گا. وہ وہاں پر آپ کے ساتھ جو اپنا بجلی کا کنیکشن ہے وہ کٹوا دے گا اور کہے گا کہ جی آپ بھاڑ میں جائیں، مجھے آپ کے ساتھ تعلق ہی نہیں رکھنا. پھر آپ یہ لوگ ٹھیک رہیں گے. آپ کہتے ہیں کہ جی 18 ارب جو یونٹ ہیں وہ وہاں پر وہ استعمال نہیں ہو پا رہے. بھائی تو نہیں ہو پا رہے تو آپ کی وجہ سے نہیں ہو پا رہے نا. آپ جو ہے وہ آپ نے پہلے ہی اس کو مہنگا کر دیا، آپ نے 18% سولر کے اوپر ٹیکس لگا دیا، کبھی نیٹ میٹرنگ پالیسی آپ بدل رہے ہیں اور اب نئے میٹر کی شرط لگا رہے ہیں. یار بالکل یہ وہاں پر ایسا ایک کرپٹ نظام ہے یہاں پر آئسکو کا، جس میں وہاں پر آپ کا میٹر ریڈر سے لے کر آپ کے جو وہاں پر چیئرمین تک ہیں وہ سب کے سب کرپٹ ہیں. سب کے سب جو ہے وہاں پہ صرف عوام کا خون چوسنے والے وہاں پہ جونکیں جو ہیں وہاں پہ یہ بیٹھی ہوئی ہیں، اور یہ سب مل کے جو ہے وہ اس طرح سے لوٹ رہے ہیں. 52,000 روپے کا جو ہے وہاں پہ نیا میٹر خریدنا ہوگا. وہاں پر آپ جا کے اس کو کہتے ہیں آپ لوگوں نے کیا لوگوں کو ان کے پاس حرام کا پیسہ ہے جو وہاں پر آپ لوگوں کو دیے جائیں؟ جب وہاں پر ہم نے وہاں پر 1 لاکھ روپے سے زیادہ دے کر جو لوگوں نے وہاں پر وہ لگوا لیا نیٹ گرین میٹر لگوا لیا، تو آپ اس کو چلنے دیں. آپ کہتے ہیں نہیں جناب AMR میٹر لگوائیں. کس وجہ سے لگوائیں بھائی AMR میٹر؟ جب وہ صحیح درست کام کر رہا ہے، وہاں پر اس کی ریڈنگ آ رہی ہے، وہاں پر پھر اس کے باوجود وہاں پر ایسے لوگوں کو وہاں پر پریشان کرنا، صرف یہ وہاں پر میں یہی کہوں گا کہ لوٹ مار کا ذریعہ ہے. وہاں پر ایک اس قدر یہ گھٹیا جو ہے ایک رویہ جو ہے وہاں پہ آئسکو یا باقی کوئی بھی کمپنی ہے، یا وہاں پر اس میں وزارت پانی و بجلی اویس لغاری تک جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہے، جن کے اپنے گھر کا بل تو ہے وہ 0 آتا ہے. باقی جو ہے وہاں پر ان کے جو افسران ہیں ان کو 2-2 ہزار یونٹ ان کو فری میں ملتے ہیں. باقی جو عوام ہیں ان کے لیے یہ ذلت باقی رہ گئی ہے. ان کو جو ہے وہاں پر وہاں پہ ذلیل کیا جاتا ہے کہ وہ اگر اپنی انویسٹمنٹ کر کے اپنے لاکھوں روپے لگا کر وہاں پر وہ ایک اگر لگوا رہے ہیں گرین میٹر، تو وہ انہوں نے کیوں لگوا لیا؟ انہوں نے آپ کی لوٹ مار میں ہی جو ہے وہاں پر وہ کیوں شامل نہیں رہے؟ آپ کو کیوں نہیں آپ کی جو جونکے ہیں ان کو اپنا خون کیوں نہیں پلا رہے؟ اس چکر میں جو ہے وہاں پر دوبارہ آپ ان کو کہتے ہیں کہ جناب یہ وہاں پر میٹر لگوائے. یہ جو ہے وہ کسی صورت بھی نہیں چلے گا. یہ آپ کو اس کا نقصان ہوگا. سیاسی حکومت جو ہے وہاں پہ شہباز شریف صاحب کی وہ وہاں پر یہ اس کو بھی نقصان ہوگا. باقی جتنے بھی وہاں پہ وزارت پانی و بجلی ہے وہاں پر آپ اس کو کر لیں، وہاں پر آپ لوگ یہ بھی کر لیں، لوگ اس کو پر بھی دے دیں گے، لیکن اس سے جو آپ لوگوں کا آئندہ نقصان ہوگا آپ کو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. سیاسی طور پہ تو خیر آپ لوگوں کو اس سے فرق نہیں پڑتا. آپ کون سا کوئی اصل مینڈیٹ والی حکومت ہے، فارم 47 والی حکومت ہے، آپ کو اس سے فرق نہیں پڑتا. لیکن یہ جو کرپٹ افسران ہے، جس دن عوام آپ لوگوں کے خلاف نکل آئے تو آپ لوگوں کو کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ملے گی. وہ آپ لوگوں کے خلاف جب ہو جائے گی، جب یہ ریاست آپ کے جو عوام ہے وہی ذوالفقار علی بھٹو کہا کرتے تھے نا، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. تو یہ سب طاقت کا جو سرچشمہ ہے نا، وہاں پر یہ جب آپ لوگوں کے مکمل خلاف ہو گیا تو آپ لوگوں کو کہیں رکنے کی جگہ نہیں ملے گی، آپ لوگوں کو کھڑے ہونے کا موقع نہیں ملے گا. یہ آئس کو جس طریقے سے کر رہا ہے، باقی بجلی کی کمپنیاں پاکستانی عوام کے ساتھ کر رہی ہیں، جو ظلم و ستم ان کے اوپر کر رہے ہیں، اس کا انہیں بہت جلد جواب دینا ہوگا. ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.